हज़रत सैयद वारिस अली शाह रहमतुल्लाह अलैह, जिनकी दरगाह पूरी दुनिया में मशहूर और मारूफ है, एक ऐसे अल्लाह वाले थे जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी में कभी चप्पल नहीं पहनी। हमेशा एहराम में रहने वाले ये अल्लाह के बरगज़ीदा बंदे जब चलते तो दरिया भी इन्हें रास्ता दे देता था। ऐसे अल्लाह वाले कि जब तक ये खाना नहीं खाते थे दरिया की कश्ती आगे नहीं बढ़ती थी। तो आइए हज़रत वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह का एक मुख्तसर वाक़या पेश करते हैं। हज़रत सैयद वारिस अली शाह रहमतुल्लाह अलैह का ताल्लुक़ सादात घराने से था। आपकी विलादत से कुछ दिन पहले ही आपके वालिद, जिनका नाम कुर्बान अली शाह रहमतुल्लाह अलैह था, उनका विसाल हो गया था। और जब आप पैदा हुए तो अभी बहुत छोटे ही थे कि आपकी वालदा मोहतरमा का भी विसाल हो गया। इसके बाद आपकी परवरिश आपकी दादी मोहतरमा ने की। एक दिन की बात है, जब हज़रत वारिस अली शाह रहमतुल्लाह अलैह की उम्र सिर्फ 5 या 6 साल की थी, चेहरे पर मासूमियत की चमक थी, आंखों में सच्चाई का नूर। आप अपने हम उम्र बच्चों के साथ गली में खेल रहे थे। आपको मिठाइयाँ बहुत पसंद थी, इसलिए सब बच्चे आपको प्यार से मिट्ठू मियाँ कहा करते थे। खेलते खेलते अचानक रास्ते से एक डोली गुजरी। हजरत मुस्कुराए और बड़े प्यार से बोले, अरे भैया जरा दुल्हन का चेहरा दिखाओ और हमें मिठाई खिलाओ। लोग उनकी मासूम बात पर मुस्कुरा उठे। किसी ने मिठाई दे दी और आपने वो मिठाई सब बच्चों में बांट दी। हर चेहरे पर खुशी छा गई। कुछ दिन बाद फिर एक डोली उसी रास्ते से गुजरी। हज़रत वारिस अली शाह ने वही प्यारी आवाज़ में कहा, भैया इस डोली में क्या है, ज़रा दुल्हन का चेहरा दिखाओ और मिठाई खिलाओ। लेकिन इस बार डोली वाले को शायद जल्दी थी या फिर उसके दिल में थोड़ा घमंड था। उसने तुनक कर कहा, डोली में कुछ नहीं है। हज़रत ने मासूमियत से फिर पूछा, मैंने कहा ना डोली में कुछ नहीं है। वो बोला, हाँ कुछ नहीं है। तो हज़रत मुस्कुराकर बोले, अच्छा ठीक है, अगर कुछ नहीं है तो फिर सच में कुछ नहीं है। ये कहकर आप वापस अपने खेल में लग गए। अब उधर जब वो लोग अपने घर पहुंचे जहां दुल्हन को ले जाना था, डोली उतारी गई, पर्दा हटाया गया तो सबके होश उड़ गए। डोली में दुल्हन थी ही नहीं। हर तरफ अफरा तफरी मच गई। लोग रोने लगे, पूछने लगे दुल्हन कहाँ गई। डोली वालों से सवाल जवाब शुरू हो गए। उन्होंने कहा, रास्ते में कुछ बच्चे खेल रहे थे, उनमें एक बच्चा बार बार कह रहा था कि दुल्हन का चेहरा दिखाओ, मिठाई खिलाओ। हमने कहा डोली में कुछ नहीं है। उसने भी कहा, अच्छा अगर कुछ नहीं है तो कुछ नहीं है। अब सबको यकीन हो गया कि वो बच्चा कोई आम बच्चा नहीं था, वो तो अल्लाह का वली था। सब लोग दौड़ते हुए हज़रत वारिस अली शाह के घर पहुंचे। उस वक्त आप अपनी दादी के पास बैठे थे। लोग रोते हुए बोले, बाबा हमें माफ़ कर दीजिए, हमारी दुल्हन डोली से गायब हो गई है, दुआ कीजिए कि वो वापस आ जाए। हज़रत ने नरमी से फरमाया, ठीक है तुम जाओ, तुम्हारी दुल्हन वापस आ गई है। लोग जल्दी से वहां पहुंचे। डोली का पर्दा उठाया तो सबकी आंखें भर आईं। वही दुल्हन बिल्कुल सलामत डोली में बैठी थी। सबकी जुबान पर एक ही बात थी, अल्लाह अल्लाह, ये बच्चा नहीं अल्लाह का वली है। और इस तरह बचपन से ही हज़रत वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह की विलायत का नूर ज़ाहिर हो गया, जो आगे चलकर लाखों दिलों को रोशन करने वाला बना। जब आपकी उम्र तकरीबन 5 साल की हुई तो आपकी दादी ने आपको मदरसे में दाखिला दिलवा दिया और सिर्फ 7 साल की उम्र में आप हाफिज़ कुरान बन गए। बचपन से ही आपको तन्हाई पसंद थी। दूसरे बच्चों की तरह खेल कूद में वक्त गुजारना आपको पसंद नहीं था। बचपन से ही गरीबों की मदद करना और मिस्कीनों का सहारा बनना आपको बहुत पसंद था। आप अक्सर जंगलों और वीरानों में चले जाते और अपना वक्त इबादत में गुजारते और कुदरत के राजों को समझने की कोशिश करते थे। आपके इसी जज्बे और इल्म तसव्वुफ को देखकर वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह के बहनोई, जो लखनऊ में रहा करते थे और बहुत बड़े बुजुर्ग माने जाते थे, जिनका नाम हज़रत सैयद खादिम अली शाह रहमतुल्लाह अलैह था, उन्होंने हज़रत वारिस पाक को अपने पास बुला लिया। वहाँ आपने शरीयत के साथ साथ इल्म मार्फत भी सीखा और यही बुजुर्ग आपके पीरो मुर्शिद बने।
جب حضرت سید وارث علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی عمر 14 سال کی ہوئی تو آپ کے پیر و مرشد حضرت سید خادم علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کا بھی وصال ہو گیا۔ ان کے بعد حضرت وارث پاک رحمۃ اللہ علیہ کو ہی ان کا جانشین اترادھیکاری بنایا گیا۔ ایک دن حضرت سید وارث علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ آرام فرما رہے تھے کہ خواب یعنی سپنے میں حضرت سید خادم علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ تشریف لائے اور فرمایا، اے وارث، اب تم سفر کرو اور دین اسلام کی خدمت کرو۔ پیر اور مرشد کے حکم کے بعد حضرت وارث پاک لکھنؤ سے جے پور گئے اور وہاں سے اجمیر شریف تشریف لے گئے۔ اجمیر میں انہوں نے سلطان ہند حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے روزے پر حاضری دی۔ پھر وہاں سے آپ ممبئی گئے۔ اس کے بعد سن 1253 ہجری میں آپ نے حج ادا کرنے کے لیے مکہ شریف کا رخ کیا۔ یہ آپ کا پہلا حج تھا جو آپ نے سمندری راستے سے طے کیا۔ جب آپ پانی والی جہاز کشتی پر سوار ہوئے اور جہاز سمندر کے بیچ پہنچا تو اچانک وہ رک گیا۔ اس وقت حضرت وارث پاک رحمۃ اللہ علیہ حج کے لیے روانہ تو ہو گئے تھے، لیکن ان کے پاس کوئی تازہ سامان یا کھانے پینے کی چیزیں نہیں تھیں، بس اللہ کے بھروسے نکل پڑے تھے۔ کئی دنوں تک آپ نے کچھ نہیں کھایا۔ جب جہاز سمندر کے بیچوں بیچ رک گیا تو کپتان حیران ہو گیا کہ آخر یہ جہاز آگے کیوں نہیں بڑھ رہا ہے۔ وہ کپتان مسلمان تھا۔ رات کو جب وہ سویا تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے خواب میں تشریف لائے اور فرمایا، لوگ بھوکے ہیں اور تم سیر ہو کے کھاتے ہو۔ صبح کپتان جاگا مگر اسے بات سمجھ میں نہیں آئی۔ اگلے دن اس نے سب یاتریوں کو کھانے کی دعوت دی، لیکن حضرت وارث پاک اس دعوت میں شامل نہیں ہوئے۔ رات کو پھر وہی کپتان سویا اور دوبارہ حضور خواب میں تشریف لائے اور وہی بات فرمائی، لوگ بھوکے ہیں اور تم سیر ہو کر کھاتے ہو۔ اگلے دن بھی کپتان نے سب کو کھانے کی دعوت دی، لیکن حضرت وارث پاک رحمۃ اللہ علیہ پھر شامل نہیں ہوئے۔ تیسری رات پھر وہی منظر پیش آیا۔ حضور خواب میں آئے اور فرمایا، لوگ بھوکے ہیں اور تم سیر ہو کر کھاتے ہو۔ اب کپتان سمجھ گیا کہ کوئی راز کی بات ہے۔ صبح ہوتے ہی اس نے اپنی رجسٹر نکالی اور جہاز میں سوار سبھی یاتریوں کی گنتی کی۔ تب پتہ چلا کہ ایک شخص کا حساب نہیں مل رہا ہے۔ جب کھوج بین کی گئی تو جہاز کے ایک کونے میں حضرت وارث پاک رحمت اللہ علیہ بیٹھے ہوئے پائے گئے۔ کپتان نے جیسے ہی انہیں دیکھا ترنت سمجھ گیا کہ یہی وہ اللہ والے ہیں جن کے لیے سردار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے خواب میں آ کر اشارہ کر رہے تھے۔ کپتان خود حضرت وارث پاک کے پاس آیا اور عرض کی، حضور آپ پر دعوت ہے، کرپیا کھانا کھا لیں۔ جیسے ہی حضرت وارث پاک نے کھانا کھایا، جہاز ترنت چلنے لگا اور سب یاتری سکینت کے ساتھ مکہ شریف پہنچ گئے۔ یہ ہے اللہ کے ولیوں کی شان۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نیک بندوں کو ایسی طاقت عطا کی ہے کہ ان کے اشارے پر چلتی ہوئی کشتی بھی دریا میں رک جاتی ہے۔ پیارے دوستوں، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگے تو اسے اپنے دوستوں تک ضرور شیئر کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔